कैरिबियाई देश हैती में आए भूकंप के 4 दिन बाद भी जहां एक तरफ मलबे से लोगों को निकालने का काम जारी है, तो वहीं हर बीतते दिन के साथ मरने वालों का आंकड़ा भी बढ़ता जा रहा है। हैती में भूकंप से अब तक लगभग 2000 लोग मौत की नींद सो चुके हैं और उस पर बची खुची कसर वहां आए एक तूफान ने निकाल कर रख दी। क्योंकि तेज हवा और बारिश ने ऐसा सितम ढाया कि भूकंप में अपना घर बार गंवा चुके लोगों को राहत कैंपों में भी राहत नहीं मिली। उनकी हालत आसमान से गिरे खजूर में अटके जैसी नजर आई। भूकंप ने सिर से छत छीनी तो तूफान ने उनके तंबू उजाड़ कर रख दिए और फिर लोग फिर से तंबू खड़े करने के लिए पसीना बहाते दिखे। जिनके घर सही सलामत थे वो भी तूफान की वजह से बेहाल हो गए। जिनकी भूकंप ने जान बख्श भी दी वो भी इलाज के लिए दर दर भटकते दिखे। अस्पतालों का हाल इतना बुरा है कि एक तस्वीर में एक अस्पताल के कॉरिडोर में मरीज डॉक्टर के इंतजार में फर्श पर बैठे नजर आए। वहीं खुदाई करने वाली मशीनें इमारतों का मलबा हटाने में जुटी हैं, लेकिन हटते मलबे के साथ दिखती लाशें बचाव कर्मियों के रोंगटे खड़े कर देती हैं। मरने वालों की गिनती इतनी तेजी से बढ़ रही है कि कब्रिस्तान तक में जगह कम पड़ गई है। नतीजा यह है कि मरने वालों को सम्मान के साथ आखिरी विदाई तक नसीब नहीं हो रही और उन्हें पहले से बनी कब्रों में ही दफनाया जा रहा है। अफगानिस्तान के राष्ट्रपति अशरफ गनी परिवार समेत संयुक्त अरब अमीरात में शरण ले चुके हैं। देश छोड़ने के चौथे दिन वो पहली बार दुनिया के सामने आए और देश छोड़ने पर सफाई दी। उन्होंने दावा किया कि अगर वो मुल्क छोड़कर नहीं जाते तो खून खराबा होता और तालिबान उन्हें फांसी पर लटका देता। अशरफ गनी ने पैसे लेकर भागने के आरोपों पर भी सफाई दी। उन्होंने पैसे लेकर भागने के आरोप बेबुनियाद बताए। आपको बता दें, 15 अगस्त को काबुल पर तालिबानी कब्जे के बाद अफगानिस्तान के राष्ट्रपति अशरफ गनी देश छोड़कर चले गए थे, जिसके बाद अमेरिका के राष्ट्रपति जो बाइडेन ने अफगानिस्तान पर तालिबान के कब्जे के लिए उन्हें ही जिम्मेदार ठहराया था। برای ترک کردن افغانستان با قدرت‌های بین‌المللی مقیم افغانستان نداشتم و این حادثه دفعتاً و تحت فشار همکاران امنیتی ما بود. من با یک پیراهن و تنبان، یک واسکت و یک جور جبلی مجبور به ترک وطن شدم. جزئیات را بعداً انشالله همراهتان شریک میکنم. په دې ورځو کې زما د شخصیت وژنې او د اعتبار د له منځه وړلو لپاره ډېرې هڅې وشوې او حتی داسې بې بنیاده او کاذب تورونه ولګول شول چې پیسې انتقال شوي دي. دغه تورونه په مکمله توګه بې اساسه دروغ او له واقعیت څخه لرې دي او په کلکه یې ردوم. موږ کوربه هېواد ته تش لاسونه راخلو د دوی د ګمرکاتو نه پوښتنه وکړي. د تیرو څو ورځو پیښو وښوده چې افغانان سوله غواړي. د کابل ساتنه او په دغه ښار کې د پراخې ګډوډۍ څخه مخنیوی وشو چې دا د الله تعالی لوی احسان دی. زه د روانو مذاکراتو څخه چې د حکومت لخوا پیل شوي وي اوس د ډاکټر صاحب عبدالله او پخوانی ولسمشر کرزي صاحب پر مخ وړي حمایت کوم. دا پروسه باید بریالی شي. زه د امنیتي او دفاعي ځواکونو څخه مشکور یم او پر هغوی ویاړم. هغوی ماته نه ده خوړلې. اصلي ماته موږ په سیاست کې خوړلې ده. په کوم سیاست کې؟ هم د طالبانو د رهبري سیاسي ناکامي وه، هم د حکومت د رهبري سیاسي ناکامي وه او هم زموږ د نړیوالو همکارانو سیاسي ناکامي وه. دا ناکامي د سولې پروسه وه چې د جنگ په بهیر بدل شو او سره له دې چې بار بارم د ټرمپ په ادارې کې دا پیشګویي کړې وه چې باید سوله د افغانانو د تجربې او بین‌المللي معیارونو په اساس وسي. هغه ونه شوه. زه یو ځل بیا د خپلو ټولو امنیتي ځواکونو د سرښندنو څخه مننه کوم. په دوی ویاړم او افتخار پرې کوم. در آخر برایتان یک پیام مهم دارم. अफगानिस्तान छोड़कर गए अशरफ गनी ने दावा किया कि वतन वापसी के लिए उनकी बातचीत जारी है। من قصد فرار و جلاوطنی ندارم. فعلا در امارات هستم تا از خونریزی و فاجعه جلوگیری شده باشد. همین حالا در مشوره هستم تا به افغانستان برگردم و به تلاش‌هایم برای تأمین عدالت، حاکمیت افغان‌ها بر کشورمان
و اعاده ارزش‌ها و دستاوردهای واقعی اسلامی و ملی مردم افغانستان با هم مبارزه کنیم. अफगानिस्तान के राष्ट्रपति अशरफ गनी के